बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, लोग कहते हैं कि शुगर का पता जो है वो अमूमन ब्लड टेस्ट में लगता है, लेकिन आपकी बॉडी बहुत स्मार्ट है। वो आपको कोई भी बीमारी आने से पहले तकरीबन 6 माह पहले या 1 साल पहले कुछ ना कुछ इशारे देना शुरू कर देती है, और शुगर के इशारे जो हैं वो सबसे पहले आपको आपके पाँव पे मिलते हैं। जी हाँ, क्योंकि आपके पाँव आपके दिल से बहुत ज़्यादा दूर होते हैं और आपकी जो बॉडी है उससे बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। तो आप अगर डायबिटिक होने जा रहे हैं या प्री डायबिटिक हैं और प्रॉपर डायबिटिक होने जा रहे हैं, तो उसके इशारे जो हैं वो सबसे पहले आपको आपके पाँव पे मिलेंगे। वहाँ पे वजह ये है कि सर्कुलेशन बहुत पुअर होती है, और जो है और नर्व्स का जो सप्लाई है वो आपकी डैमेज होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो आपको सबसे पहले जो इशारे मिलते हैं वो आपके पाँव पे ही मिलते हैं। आज की इस वीडियो में मैं उन्हीं इशारों के बारे में बात करूँगा कि वो कौन से इशारे हैं जो आपको पाँव में मिलते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपको अंदाज़ा कर लेना चाहिए कि आप जो है नियर टू डायबिटिक हैं। मेरा नाम है डॉक्टर उन्नीब खालिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर मीट्स डॉक्टर। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा। सबसे पहला इशारा जो है वो ये है कि आपको पाँव के अंदर सनसनाहट या झुंझुनाहट महसूस होती है। अक्सर लोग इसको कोरिलेट कर लेते हैं कि जी शायद मुझे विटामिन बी 12 की डेफिशिएंसी है या बी 3 नायसिन की डेफिशिएंसी है, या फिर आप किसी डॉक्टर के पास जाएं तो वो कहेंगे कि मैग्नीशियम के सप्लीमेंट्स लें तो ये ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो वजह ये है कि जो हमारी शुगर अगर लेवल ज़्यादा हो तो वो सबसे पहले हमारे नर्व्स पे असर करता है। वहाँ की माइलिन चीज़ जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसकी वजह से फॉल्स सिग्नल जो है वो आपके दिमाग में जाना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको पैरों के अंदर जो है वो सनसनाहट और झुंझुनाहट होना शुरू हो जाती है। लोग समझते हैं कि शायद वो ज़्यादा देर बैठे रहे हैं, इस वजह से भी है, लेकिन ये जो है ये क्लासिकल साइन है कि आप पेरिफेरल न्यूरोपैथी आपके पाँव पे डेवलप होना शुरू हो गई है और आप नियर टू डायबिटिक हैं या डायबिटिक हो चुके हैं। इसको कंट्रोल करने के लिए, अपनी ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करने के लिए आप डेली जो है 20-30 मिनट्स वॉक लाजमी करें। दूसरी बड़ी निशानी ये है कि कुछ लोगों को पैरों पे गर्मी बहुत ज़्यादा महसूस होती है। तो इसकी महसूस होने की वजह ये है कि आपकी जब ब्लड शुगर ज़्यादा होती है तो न्यूरोपैथी की वजह से आपके गलत सिग्नल जो है वो दिमाग को जाते हैं। ख़ुसूसन अगर रात के वक़्त आपको पाँव में बहुत ज़्यादा जो है वो गर्मी महसूस हो रही है। आपने अक्सर लोगों से सुना होगा कि जी सर्दी में भी हम जो पाँव हैं वो रज़ाई से बाहर निकाल के सोते हैं और हम पाँव अंदर नहीं रख सकते। बाहर चाहे टेम्परेचर -1 ही क्यों ना हो, कि हमारे पाँव में गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो ये क्लासिकल साइन है कि आपके जिस्म के अंदर जो है शुगर की मिकदार बहुत ज़्यादा है। तीसरा इशारा ये है कि अगर आपके पाँव पे ज़ख्म हो जाए तो वो जो है जल्दी ठीक नहीं होता। अक्सर हम समझते हैं कि ये कांटे का निशान है या पाँव की जूती लगने की वजह से ऐसा हो रहा है और हम उसको नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन ऐसे लोग जो कि जिनको नहीं पता उनको डायबिटिक हैं, तो वजह ये है कि शुगर ज़्यादा होने की वजह से एक तो वहाँ पे ब्लड सप्लाई कंप्रोमाइज़ होती है, दूसरा आपकी हीलिंग पावर और इम्यूनिटी जो है वो बहुत कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो है ज़ख्म ठीक होने के लिए बहुत लंबा अरसा लेता है। तो इसको भी आपको एड्रेस करना चाहिए कि ये ज़ख्म ठीक क्यों नहीं हो रहा। और दूसरा, आप जो हैं वो नहाते वक़्त अपने पाँव को लाज़मी देखा करें, इवन पाँव की उँगलियों के अंदर, और अगर कोई ज़ख्म वगैरह है तो उसको फ़ौरन एड्रेस करें। चौथा इशारा है कि पाँव पे या तो ब्राउन कलर के धब्बे बनना शुरू हो जाते हैं या फिर उनका कलर चेंज होना शुरू हो जाता है। तो ये सब क्यों होता है? वजह ये होती है कि जब आपकी शुगर ज़्यादा होती है तो आपकी खून की नालियाँ जो हैं वो सख्त हो जाती हैं। तो वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन जो है वो कंप्रोमाइज़ हो जाती है। आपको पता नहीं लग रहा होता, हम समझते हैं कि शायद हम धूप में काम करते हैं, तो जितना कवर हमें जूती देती है वो रंग हो रहा है और बाकी पाँव का रंग हो रहा है। तो अक्सर हम उसको जो है शूज़ से और धूप से कोरिलेट करना शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर आपको पाँव के ऊपर धब्बे पड़ रहे हैं या उनका रंग वाक़ई चेंज हो रहा है तो आपको लाज़मी शुगर के लिए चेक करवाना चाहिए। 5वां इशारा ये है कि पाँव की एड़ियाँ जो हैं वो बहुत ज़्यादा फटना शुरू हो जाती हैं। अमूमन सर्दियों में तो ठीक है, लेकिन कोई मौसम ना भी हो और आपकी जो है वो
ایڑیاں جو ہیں بہت زیادہ پھٹنی شروع ہو جائیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاؤں کے اندر نیوروپیتھی جو ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ نروز جو ہیں وہ نمی کو کنٹرول کرتی ہیں، تو نمی اگر کنٹرول نہیں ہوتی تو پاؤں کی جلد جو ہے وہ خشک ہو کے وہ گرمیوں میں بھی پھٹنا شروع ہو جائے گی، وہ سردیوں میں بھی، اور بہت زیادہ کریک نیل پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ آپ پاؤں کو نم کرنے کے لیے جو ہے وہ ناریل کا تیل یا پھر یہ جتنی پیٹرولیم جیلی ہے وہ لازمی لگائیں۔ ایک بات کا خیال رکھیں کہ انگلیوں کے درمیان کبھی بھی کوئی بھی کریم بالکل نہ لگائیں، بلکہ اس سے زخم جو ہے وہ آپ کا خراب ہو جائے گا۔ چھٹا بڑا اشارہ یہ ہے کہ آپ کے پاؤں پہ سوجن آنا شروع ہو جاتی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کی بلڈ شوگر زیادہ ہے تو خالی وہ سرکولیشن کو کمپرومائز نہیں کرتی، وہ آپ کے باقی آرگن جن میں لیور اور کڈنی ہے ان کو بھی ڈیمیج کرتی ہے، جس کی وجہ سے فلوئڈ ریٹینشن جو ہے وہ بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور دل کو پمپ کرنے کے لیے زور لگانا پڑتا ہے، اور آپ کی وینس انسفیشنسی کی وجہ سے فلوئڈ جو ہے وہ آپ کے ٹانگوں میں یا پاؤں پہ جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، خاص کر جب آپ موزے استعمال کرتے ہیں۔ تو اس کو کور کرنے کے لیے ایک تو فوراً کڈنی فنکشن ٹیسٹ کروائیں، دوسرا رات کو سوتے وقت جو ہے وہ اپنی ٹانگوں یا پاؤں کے نیچے جو ہے وہ تکیہ رکھیں، تاکہ جو پانی ہے وہ واپس دل کی طرف آئے اور وہاں سے کڈنی کی طرف اور وہاں سے فلٹر ہو جائے۔ ساتواں اور آٹھواں بڑا اشارہ، یہ دونوں اشارے میں ایک ساتھ بتا رہا ہوں، پاؤں میں بار بار درد ہونا اور ٹانگوں میں کریمپس پڑنا، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی جو نیوروپیتھی ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے، کہ نروز کے جو سگنل ہیں وہ غلط جا رہے ہیں۔ تو سرکولیشن جو ہے وہ پور ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم بہت زیادہ کھڑا ہو کے کام کرتے ہیں، یا پھر ہم جو ہے محنت مزدوری بہت زیادہ کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں پاؤں میں درد ہو رہی ہے، اور پین کلر کھانے کے بعد بھی یہ درد جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی، اور اسی طرح جو کریمپس ہیں وہ بہت زیادہ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان کی وجہ بھی یہی ہے کہ آپ کی جو آپ کے فلوئڈ الیکٹرولائٹ بیلنس ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، کیلشیم، میگنیشیم اور پوٹاشیم ان کی ڈیفیشنسی جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کریمپس پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان کو دور کرنے کے لیے آپ کو جو ہے وہ نٹس، کیلا، سبزیاں اور یہ چیا سیڈز وغیرہ یہ لازمی استعمال کریں، ان کے اندر جو ہے میگنیشیم، پوٹاشیم اور کیلشیم کی مقدار بہت اچھی ہوتی ہے، جو کہ آپ کو ہیلدی فیٹس دیتے ہیں، جس سے آپ کی نیوروپیتھی جو ہے وہ دور ہوتی ہے۔ نواں اور آخری اشارہ یہ ہے کہ پاؤں کا ٹھنڈا رہنا۔ پاؤں کے ٹھنڈے رہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خون کی نالیاں جو ہیں وہ سکڑ چکی ہیں اور بلڈ سرکولیشن وہ پوری نہیں ہے۔ سردیوں میں پاؤں کا ٹھنڈا رہنا ٹھیک ہے، لیکن اگر گرمیوں میں بھی اگر آپ کے پاؤں ٹھنڈے محسوس ہو رہے ہیں، ایون آپ اس کو کمبل کے اندر بھی رکھیں تو آپ کو پاؤں جو ہے وہ ٹھنڈے محسوس ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ کمپرومائز ہو گئی ہے، بلڈ شوگر کی وجہ سے زیادہ ہونے کی وجہ سے آپ کی بلڈ ویسلز جو ہیں وہ تھک ہو گئی ہیں، خون کی سپلائی جو ہے ٹھیک نہیں مل رہی۔ تو یہ کلاسیکل نشانیاں ہیں جو کہ ظاہر کرتی ہیں کہ ہمارے جسم کے اندر جو ہے خون میں شوگر کی مقدار بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ ناظرین، ہمارا جو جسم ہے وہ ایک مشین کی طرح کام کرتا ہے، اگر اس میں تھوڑا بھی نقص ہو تو وہ ہمیں الارم لازمی دیتا ہے، لیکن صرف ان کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ امید ہے یہ پہچان جو ہے آپ اپنے پیروں کی، اپنے جسم کی لازمی سنیں گے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ جو ہے اس کو شیئر بھی کریں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔